औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मुस्तनसिरुल हसन है और आप मेरा यूट्यूब का चैनल देख रहे हैं। बच्चों, आज हम लोग तजवीदुल क़िराअत की क्लास नंबर 10 का बाकायदा आगाज़ करते हैं और इस क्लास में हम लहन का बयान, लहन के बारे में पढ़ेंगे। तो बाकायदा तौर पे क्लास का आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा बेटा, सबसे पहले हमारे साथ लहन के बयान, लहन कहते हैं गलती को, ठीक है। हमें पता नहीं होता, हम बाज़ औक़ात को हम मजीद में पढ़ रहे होते हैं लेकिन उसको गलत पढ़ रहे होते हैं। तो उन चीज़ों के बारे में हम लोग आज डिस्कस करेंगे कि हम लोग कहाँ कहाँ कैसी कैसी गलतियाँ करते हैं। लहन का बयान, लहन का मतलब है गलती करना, मतलब गलती। दो अक़साम है, लहन की दो अक़साम है, गलती की दो अक़साम है। एक होता है लहन जली और एक लहन हफ़ी, ठीक है। दो किस्म की गलतियां हैं, एक लहन जली है और एक लहन हफ़ी है। लहन जली क्या होता है? बड़ी गलती जिससे मानी ही तब्दील हो जाता हो। हम ऐसी गलती करें जिससे उस लफ्ज़ का मतलब ही तब्दील हो जाए, ये बहुत बड़ी गलती है, लहन जली, ठीक है। दूसरी क्या है? लहन हफ़ी। ये क्या होती है? ये छोटी गलती है, ठीक है, जिससे हमारे पास माना तो तब्दील ना हो लेकिन ये गलती करार पाएगी। मज़ीद आगे जब हम पढ़ेंगे इनकी जो इर्तिकाब हैं तो आप लोगों को क्लियर हो जाएगा कि क्या है। अभी देखें, एक लहन जली कहते हैं बड़ी गलती को जिससे मानी भी तब्दील हो जाए, लहन हफ़ी कहते हैं छोटी गलती को। और अभी एक एक करके डिस्कस करते हैं। लहन जली का इर्तिकाब 4 तरीक़ों से होता है। कौन से 4 स्टेप हैं जिनसे हम लोग, जिस जगह पे हम लोग लहन जली करते हैं, ठीक है। पहला क्या है? पहला कहता है हरकत को हरकत से बदलना। हरकत को नहीं, हर्फ को हर्फ से बदलना, हर्फ को हर्फ से बदलना। पहला क्या है? हर्फ को हर्फ से बदलना। हर्फ को हर्फ से बदलना, मिसाल के तौर पे आप ये देख लें कि जैसे कल्बुन है ना, कल्बुन मोटा काफ है ना, तो इसको हम लोग क्या पढ़ें? कल्बुन, वो छोटे वाले काफ से पढ़ लें तो क्या कहते हैं, वो माने में ही फर्क आ जाएगा, ठीक है। मिसाल के तौर पे ये कल्बुन है ना, कल्बुन, इसको हम वो छोटे वाले काफ से पढ़ लें तो इससे क्या होगा, हमारे साथ माने में भी फर्क आ जाएगा। कल्ब किसे कहते हैं? दिल को कहते हैं, और दूसरा कल्ब कुत्ते को कहते हैं, अगर मैं गलत ना हूं तो देखें बेटा कितना फ़र्क हो गया। एक मोटा काफ है और एक बारीक काफ है। तो आगे इससे अगली क्लास में चला हम मखरज का बयान पढ़ेंगे तो उसमें हमें ये भी पता लग जाएगा कि कौन सा मखरज कौन से अदा होता है। तो ठीक है, पहला क्या है? लहन जली में उसके 4 तरीक़ों के इर्तिकाब है। कौन कौन से हैं? पहला है हर्फ को हर्फ से बदलना। मिसाल के तौर पे आपने एक हर्फ को दूसरे हर्फ में तब्दील कर दिया, जैसे ये कल्बुन लफ्ज़ है, ठीक है। इसी तरह अलहम्दु है, अल्हम्दुलिल्लाह, और अल्हम्दुलिल्लाह हम पढ़ लें, हा को वो दूसरा वाला हा पढ़ लें। ये भी हमारे पास क्या है? हर्फ को हर्फ से तब्दील करना पहली गलती है। तो उम्मीद है आपको पहला स्टेप समझ आ गया होगा लहन जली का, जो कि लफ्ज़ हमारे पास तब्दील हो जाता है, जो कि हराम है, ठीक नहीं है, ठीक है बेटा। तो ये हो गया। इसके बाद स्टेप बाय स्टेप दूसरा देखते हैं, दूसरा क्या है, तीसरा क्या है और चौथा क्या है इर्तिकाब। अच्छा बेटा, अभी हमारे साथ दूसरा आता है हरकत को हरकत से बदलना। सेकंड क्या है? हरकत को हरकत से बदलना। मिसाल के तौर पे लफ्ज है ना अनअमता, ठीक है, अनअमता है, हम इसको पढ़ें अनअमतु। हरकत को हरकत से बदलना, ठीक। मिसाल के तौर पे ये लफ्ज है ना अनअमता, अनअमता, और इसको हम पढ़ लें अनअमतु। तो क्या किया हम लोगों ने? हरकत तब्दील कर दी ना, ये ज़बर ज़ेर पेशी हरकतें हैं ना, तो हमने हरकत तब्दील कर दी। पहला स्टेप क्या था? हर्फ को हर्फ से बदलना। दूसरा क्या था? हरकत को हरकत से बदलना। तो ये हम लोग क्या कहते हैं? हरकत को हरकत से तब्दील कर रहे हैं। अनामता लफ्ज़ है लेकिन इसको हम क्या पढ़ लेते हैं?
अन आमतू, तो ये क्या है, हरकत को हरकत से बदलना। दूसरा स्टेप है, ये क्या है, लहने जली में आता है। ठीक है। तीसरा क्या है, किसी हर्फ का इजाफा कर देना, किसी हर्फ का इजाफा कर देना। इजाफा कर देना। मिसाल के तौर पे ये लफ्ज है ना कि लम यलिद, इसको लम यालिद पढ़ लें, लम, ठीक है, लम यलिद, इसको हम पढ़ लें लम यालिद पढ़ लें। देखें, मैं कोशिश कर रहा हूँ आपको को समझा पाऊँ। पहला स्टेप था हरकत को हर्फ को हर्फ से बदलना, ठीक है। दूसरा क्या था, हरकत को हरकत से। तीसरा क्या कहता है, किसी हर्फ का इजाफा कर देना। अभी ये लम यलिद लफ्ज है ना, कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद, इसको हमने क्या किया, लम यालिद, या के साथ अलिफ लगा दिया। तो ये भी हमारे पास क्या है, लहने जली है, किसी भी हर्फ का इजाफा कर दिया ना, या के साथ अलिफ लगा दिया। ठीक है। चौथा क्या कहता है, चौथा कहता है किसी हर्फ को कम कर देना, किसी हर्फ को कम कर देना। मिसाल के तौर पे ये लफ्ज है ना यूलद, इसको हम क्या पढ़ें, यूलद पढ़ लें। ये यूलद है ना, ये यूलद लफ्ज है, इसको हम यूलद पढ़ लें। वाव को उड़ा दिया हम लोगों ने, कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। तो हमने क्या किया, हर्फ कम कर दिया है, वहां पे हर्फ ज्यादा कर दिया था, यहाँ पे हर्फ कम कर दिया। लम यूलद को हम युलद पढ़ लें, ये भी हमारे पास क्या है, लहने जली है। तो ये 4 स्टेप हैं। पहले स्टेप में क्या था, एक बार फिर दोहरा लेते हैं, क्लास थोड़ी लंबी हो जाएगी लेकिन तहम्मुल से इसको सुन लें, आपको फ़ायदा होगा। पहला क्या था कि हम लोगों ने क्या करना था, हर्फ को हर्फ से तब्दील कर रहे थे, हरकत को हरकत से, किसी लफ्ज़ का इजाफा कर देना, किसी लफ्ज़ को कम कर देना। ये 4 स्टेप हैं हमारे पास लहने जली के। इसी तरह हम लहने खफ़ी के बारे में भी पढ़ते हैं। लहने खफ़ी जो है, जिससे मानी नहीं बदलता लेकिन उसकी खूबसूरती मुतासिर होती है। ठीक है, लहने खफ़ी, इससे क्या है कि अगर हम ये गलती करें तो माना तो तब्दील नहीं होता लेकिन उस लफ्ज़ की खूबसूरती क्या है, मुतासिर होती है। ठीक है बेटा, तो इसमें क्या है, इसके इर्तिकाब जो है वो 3 सूरतों में होता है। ठीक है, का इर्तिकाब, लहने खफ़ी का इर्तिकाब 3 सूरतों में होता है। कौन कौन से हैं? एक तो ये है कि गुन्ना और इख्फा का ख्याल ना करना। मिसाल के तौर पे कहीं लफ्ज़ के ऊपर गुन्ना बनता है लेकिन आपने गुन्ना नहीं किया, इख्फा बनता है, इख्फा नहीं किया। पीछे हम लोग क्लासेस में पढ़ लिया है गुन्ना कहाँ पे होता है, इख्फा कहाँ पे होता है, तो उसका लिहाज ना रखें तो ये क्या है, लहने खफ़ी है। क्या है, गुन्ना और इख्फा का ख्याल ना करना। ठीक है, इससे उसकी खूबसूरती भी मुतासिर होती है। दूसरा क्या कहता है, मद्दो कसर का ख्याल ना करना। कहीं पे मद है उसको लंबा करना है, हम लोग उसको लंबा ना करें। ठीक है, तो ये क्या है, ये भी हमारे साथ ख्याल ना करना। ठीक है, तीसरी क्या है और आखिरी, वो ये है कि तफ़हीम व तहरीक, तरतीक, सॉरी ये लफ्ज़ पढ़ लेते हैं, तफ़हीम तरकीक। इसका मतलब ये है कि तरकीक किसी लफ्ज़ को मोटा पढ़ना,
تفخیم، اور ترقیق کا مطلب یہ ہے کسی لفظ کو باریک پڑھنا. کیا مطلب ہے؟ تفخیم کا مطلب ہے کسی لفظ کو موٹا پڑھنا. موٹا پڑھنا. اور ترتیب کا مطلب ہے باریک پڑھنا. اس میں ہمیں یہ بتا رہا ہے تیسرے سٹیپ میں کہ ہم لوگوں نے پڑھا تھا نا کہ کچھ لفظ ایسے ہیں جیسے قاف ہو گیا، تھا ہو گیا، را ہو گیا، یہ پر کر کے موٹے کر کے ان کو پڑھنا ہے. اگر ہم لوگ ان کو موٹا نہ پڑھیں اور جن کو باریک پڑھیں اس کو باریک نہ پڑھیں تو یہ بھی ہمارے پاس کیا ہے؟ لحن خفی میں آتا ہے. ٹھیک ہے، غنہ اور اخفا کا خیال نہ رکھنا، مد و کسر کا خیال نہ رکھنا، اور تیسرا کیا ہے؟ تخفیم و ترتیب کا خیال نہ رکھنا. تو یہ کیا ہے؟ لحن خفی کی صورتیں ہیں. امید ہے آپ کو بات سمجھ آ رہی ہوگی. اس کے بعد اگلے سٹیپ میں ہم پڑھتے ہیں کہ رفتار کے لحاظ سے جو ہے نا درجات قرات کتنی ہیں. قرات، ٹھیک ہے، رفتار کے لحاظ سے درجات قرات کتنی ہیں. ہم لوگ دیکھتے ہیں نا کہ تراویح میں حافظ صاحب جو ہے نا وہ دوسری طرح قرآن پڑھ رہا ہوتا ہے، اور محفل، کوئی بھی محفل کا آغاز ہو رہا ہو اس وقت دوسری طرح قرات ہو رہی ہوتی ہے، اور نماز میں جو ہے وہ امام صاحب دوسری طرح قرات کر رہتا ہے. تو یہ کیا ہیں؟ درجات رفتار کے اعتبار سے درجات قرات. ٹھیک ہے، تو یہ پڑھتے ہیں آج. درجات قرات. ٹھیک ہے، درجات قرات ہمارے ساتھ 3 ہے. ایک کیا ہے؟ ترتیل. پہلا کیا ہے؟ ترتیل. ترتیل کسے کہتے ہیں؟ قواعد و تجویز کا لحاظ رکھتے ہوئے خوب ٹھہر ٹھہر کر پڑھنا. کیا کہتے ہیں؟ قواعد و تجوید کا خیال رکھتے ہوئے، قواعد و تجوید کا خیال رکھتے ہوئے خوب ٹھہر ٹھہر کر پڑھنا. ٹھیک ہے، مثال کے طور پہ جیسے کسی بھی محفل کا آغاز ہوتا ہے تو اس سے پہلے جو قاری صاحب تلاوت کرتے ہیں وہ کیا ہے؟ ترتیل کے انداز میں تلاوت کر رہے ہوتے ہیں. امید ہے آپ کو ترتیل کے بارے میں سمجھ آ گئی ہوگی. دوسرا کیا ہے؟ دوسرا ہمارے پاس کیا ہے؟ تروید. کیا ہے؟ تروید کیا ہوتا ہے؟ اسی طرح ہی ہے، قواعد و تجوید کا خیال رکھتے ہوئے درمیانی رفتار سے قرات کا پڑھنا. ٹھیک ہے، قواعد و تجوید کا خیال رکھتے ہوئے درمیانی رفتار میں پڑھنا. ٹھیک ہے، اسے کیا کہتے ہیں؟ تروید. درمیانی رفتار میں، جیسے مثال کے طور پہ امام صاحب جو نماز میں پڑھاتے ہیں جس انداز میں، یہ کیا ہے؟ تروید. اور تیسرا کیا ہے؟ حدر. پروناؤنسیشن میں اگر میں غلطی کر رہا ہوں تو آپ اصلاح کر سکتے ہیں. کیا ہے؟ حدر. حدر کیا ہوتا ہے؟ قواعد و تجویز کا خیال رکھتے ہوئے جلدی اور تیزی سے پڑھنا. کیا ہے؟ قواعد و تجوید کا خیال رکھتے ہوئے، قواعد و تجوید کا خیال رکھتے ہوئے تیزی سے پڑھنا. مثال کے طور پہ تراویح میں جو حفظاء جو ہے نا جس انداز میں پڑھتے ہیں، یہ سے کہ کون سا انداز ہے؟ حدر. تو درجات قرات جو ہیں رفتار کے حساب سے 3 ہیں. ترتیل ہو گیا، تروید ہو گیا، اور حدر ہو گیا. ترتیل ہوتا ہے جیسے محفل کے آغاز میں جو قاری صاحب تلاوت کرتے ہیں،
تروید ہوتا ہے جو امام صاحب مسجد میں امامت جو کرتے ہیں اس میں جو تلاوت کی جاتی ہے، اور حدر جو ہوتی ہے وہ تراویح میں جیسے تلاوت کی جاتی ہے اسے کہتے ہیں حدر۔ امید ہے آپ کو یہ چیز بھی سمجھ آ گئی ہوگی۔ اب یہ دوسری چیز پڑھتے ہیں، ایک لام قمریہ ہوتا ہے اور ایک لام شمسیہ، یہ کیا ہے اس کے بارے میں تھوڑا ڈسکس کرتے ہیں۔ امید ہے میں آپ لوگوں کو بات اپنی سمجھا پاؤں گا۔ ایک ہوتا ہے لام قمریہ اور ایک لام شمسیہ، مطلب کن الفاظ کے سے پہلے الف اور لام جو ہے آپ لگا سکتے ہیں اور کن الفاظ سے پہلے الف اور لام آپ نہیں لگا سکتے، ٹھیک ہے؟ ابھی آپ کو سمجھ آ جائے گی میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں۔ لام قمریہ اور لام شمسیہ، دیکھیں آسان سی بات ہے اس کو سمجھنے کا طریقہ۔ دیکھیں آپ لوگوں نے دیکھا ہے، ہم ایسے لکھ سکتے ہیں نا القمر، اور آپ نے کبھی ایسے دیکھا ہے؟ اس کو کیا پڑھیں گے آپ لوگ؟ القمر، لیکن اس کو ہم الشمس نہیں پڑھتے، ہم اس کو الشمس پڑھتے ہیں، لام اس میں نہیں پڑھا جاتا، ٹھیک ہے نا؟ تو القمر میں ہمارے پاس لام پڑھا جاتا ہے، یہاں پہ لام نہیں پڑھا جاتا۔ تو ابھی ہم یہ بتائیں گے کہ کون کون سے حروف ہیں جن سے پہلے الف اور لام پڑھا جاتا ہے، اور جن سے مطلب اور کون سے حروف ہیں جن سے پہلے الف اور لام نہیں پڑھا جاتا۔ تو سمپل ہمارے ساتھ ایک لفظ ہے کہ ہاں ایسے حروف جن سے پہلے لام پڑھا جائے اسے حروف قمریہ کہتے ہیں، اور ایسے حروف جن سے پہلے لام نہ پڑھا جائے اسے حروف شمسیہ کہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ ابھی ہم یہ سیکھتے ہیں کہ کون کون سے لفظ ہیں جن سے پہلے ہم لوگ لام پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ وہ ایک جملہ انہوں نے بڑا اچھا بتایا ہوا ہے، جن حروف کے ساتھ لام لگ کر پڑھا جائے اسے حروف قمریہ کہتے ہیں۔ مجموعہ حق کا خوف عجب غم ہے، ٹھیک ہے؟ مجموعہ حق کا خوف عجب غم ہے، اس کا کیا مطلب ہے؟ یہ جملہ اس لیے انہوں نے لکھا ہے نا کہ اس سے ہمیں یاد کرنا آسان ہو جائے گا، ٹھیک ہے؟ حق کا خوف عجب غم ہے، اس کا مطلب یہ ہے ہا، قاف، کاف، الف، فا، واو، یہ سارے جو لفظ ہیں نا، یہ جتنے بھی الفاظ ہیں ان سے پہلے الف اور لام پڑھا جائے گا۔ دیکھیں القمر ہم پڑھتے ہیں نا القمر، دیکھیں تو اس میں قاف آ رہا ہے، ٹھیک ہے؟ اس وجہ سے ہم لوگ اس کو القمر پڑھتے ہیں، لیکن ان الفاظ میں شین آپ کو نظر نہیں آ رہا تو اس وجہ سے ہم لوگ لام نہیں پڑھتے۔ تو یہ جملہ یاد کر لیں، حق کا خوف عجب غم ہے، اس لفظ سے آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ کن الفاظ سے پہلے ہم لوگ یہ لگا سکتے ہیں اور کن سے پہلے نہیں لگا سکتے، ٹھیک ہے؟ امید ہے آپ کو اس بات کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ لاسٹ میں ہم لوگ قرات کے پورشن میں ایک آیت کی تلاوت کر لیتے ہیں اور دیکھتے ہیں جو کچھ ہم سیکھے ہیں اس کو امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اچھا بیٹا، یہ ایک آیت ہے، اس کو ہم تلاوت کرتے ہیں اور اس میں کون کون سے ہمارے پاس قواعد لگائے گئے ہیں یہ آپ لوگ کی اسائنمنٹ ہے۔ حروف مدہ، حروف لین، دوسرا کیا تھا ہمارے پاس، میم، شفوی، اور سارے ہم لوگوں نے جتنی بھی چیزیں ڈسکس کی ہیں وہ کہاں کہاں پہ کون کون سے امپلیمنٹ ہوتے ہیں آپ لوگوں نے خود مجھے بتانے ہیں۔ کیا ہے؟ وَمِنَ النَّاسِ مَن یقولو، دیکھیں واو ساکن ہے، اس سے پہلے پیش آیا ہے تو یہ کیا حروف مدہ ہے، تو اس کو من یقو ایک الف جتنا لمبا کرنا ہے، من یقولو آمنا، الف یہ کیا ہے؟ الف المدیہ الصغیرہ، یہ کھڑا زبر کو یہی کہتے ہیں نا، پچھلی کلاسز میں آپ دیکھ سکتے ہیں۔ آمنا باللہ، دیکھیں باللہ، بال کو لمبا نہیں کرنا، اللہ کا نام موٹا کر کے نہیں پڑھنا، کیوں اللہ کے نام سے پہلے زیر آیا ہے، اگر ہمارے پاس زبر آیا ہوتا تو ہم لوگ اس کو موٹا کر کے پڑھتے، ٹھیک ہے؟ باللہ
वबिल आखिरि वमा हुम बिमुमिनीन। बाकी कहीं पे जो कवायद लगी हैं ये आप लोगों ने खुद मुझे कमेंट सेशन में बताना है। उम्मीद है आपको ये लेक्चर अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो दोस्तों के साथ शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह पाक आप तमाम लोगों को खुश रखे। अल्लाह हाफिज़।